कैसी गुजर रही है ईद आप? गुजर गई है और गुजर गई अभी तो गुजर रही है और गुजर गई है, वो सर से गुजर गई। सर से ये हर जगह एक ही सवाल होता है, और मैं सारों को जितने ईद के प्रोग्राम हमारे पास करने आए हैं जी तो सारे ये कहते हैं कैसी गुजरी। तो मैंने कहा जी किसने जवाब मुख्तलिफ दिया, सारों ने यही कहा होगा भाई ईद बच्चों की होती है और हम बड़े जो होते हैं जिम्मेदारी निभा रहे होते हैं। पर ये तो चूँकि एक इबादत भी है, रिचुअल भी है, कुर्बानी है, तो इसके एक और मज़ा भी है कि आप कुछ थोड़ा खैरात करते हो, कुछ दोस्तों के भेजते हो गोश्त। और मैंने तो खैर इस दफ़ा थोड़ा सा कमर कस के गज़ा के लिए भी एक जानवर भेजा है, यही से अल खिदमत के साथ। तो मेरा ख्याल है कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जी। कुछ लोगों की, कुछ गज़ा के लोगों की, कश्मीर के मुसलमानों की, और बहुत सारे लोगों पे सख्ती से गुजर रही है। और पाकिस्तान में तो चूँकि एक फ़तह का भी नशा आया हुआ है लोगों को, माहौल मुल्क का तब्दील हुआ है पिछले 2-3 हफ्तों से, एक अजीब व गरीब किस्म की सरशारी है और उसको सारे लोग एंजॉय कर रहे हैं। अच्छा नईर साहब, किस जानवर की कुर्बानी करते हैं? क्या जानवर खुद ख़रीदना पसंद है और कभी खुद भी ज़िबा किया है? नहीं, खुद मैं जब अमेरिका था तो कुर्बानी मैंने खुद अपने की है, ज़बह किया हुआ है। और वो जो है ना, हालांकि पहली दफ़ा किया, फिर उसके बाद अमेरिका में तो जब जाते थे हम जो स्लॉटर हाउसेस में, तो गाय करने जाते थे मुसलमान मिलके, तो हर दूसरे तीसरे महीने हम 6-7 बंदे एक बड़ी गाय ले लेते थे, जिससे से 300-400 पाउंड गोश्त निकल आता था, 200-250 किलो। तो वो फिर हम खुद ही करते थे, लेकिन वो भी आसान होता था क्योंकि वो थोड़ा गाय को बेहोश कर देते हैं। लेकिन कुर्बानी की जो है ना मैंने की हुई है वहाँ पे, इसके अलावा मैंने कभी नहीं की। अच्छा नईर साहब, लाहौर में ईद गुजारना पसंद है या मियाँ वाली में? देखिए मियाँ वाली में चूँकि सारी दोस्त, सारे अहबाब सारे आ जाते हैं, तो इससे मैं मियाँ वाली आ जाता हूँ। तो अब दोस्तों को या अजीज़ों को या किसी ख़ास शख्सियत को ईद मिलने जाते हैं या लोग आपको मिलने आते हैं? मतलब जो हमारे से अब तो बहुत कम ही बड़े रह गए हैं, और तो बड़ों को हम मिलने जाया करते थे और छोटे हमें मिलने आते थे। तो हमारे यहाँ बहुत रिवाज है मिलने जुलने का, लेकिन इस ईद पे नहीं है। छोटी ईद पे बहुत है, हम सारे घरों में जाते हैं, सारे रिश्तेदारों के घरों में जाते हैं, सुबह से निकलते हैं। इसे गर्मियों में ईद बड़ा तंग होते हैं कि आपको चल चल के, और साथ साथ घर हैं सारे, पूरा कबीला एक ही जगह रह रहा है, तो बड़ा एक रौनक होती है और सारी दुनिया आती है, दूर दूर से रिश्तेदार आए होते हैं, मुलाकातें हो जाती हैं सबसे। अच्छा नईर साहब, हर बंदे का जो बचपन होता है ना बड़ा आइडियल होता है, क्योंकि उस वक्त ज़िम्मेदारियाँ नहीं होती, तो बचपन का थोड़ा ईदें रिकॉल करें ज़रा, वो वक़्त वो कैसा थी, किस किस्म के शुगल थे, आज का क्या दौर है, क्या चेंजिंग देख रहे हैं आप? बचपन में छोटी ईद हमारी होती थी और बड़ी ईद हमारे बड़ों की होती थी। तो आज भी वही रिवाज है कि हमारे यहाँ जो ईद के जो पकवान हैं, तो वो बड़े जो होते हैं वो पहले खाते हैं, तो बच्चे दूर से देख के जो तरस रहे होते हैं। तो अब हम भी यही करते हैं, हमारे जब बड़े बैठ के खाया करते थे, पहले वो जाते थे, फिर उसके बाद कई बच्चों की बारी आती थी। अच्छा ईद पर इसलिए, लेकिन छोटी ईद पे चूँकि ईदें हमारी होती थी, सब कुछ हमारे पास होता था, तो एक उसका मज़ा अलग होता था। बचपन छोटी वो बहुत आप इंजॉय करते हैं। अच्छा नईर साहब, ईद पर कोई खुसूसी पकवान बनाते हैं, कोई ख़ास पसंद है आपको, या जो घर में ये तो खैर इस ईद में तो टिपिकल है। पहले तो कहते हैं जी कि अभी खाल ना उतरे तो कलेजी हैं और गुर्दे निकाल के आप भेज दें, दिल निकाल के भेज दें। आग लगी होती है गर्मी सर्दी में, बाबी क्यों चल रहे, टिपिकल है। मेरा ख्याल है कि शायद मेरे वालदैन ने भी अपनी बचपन यही किया होगा, क्योंकि हमने अपने वालदैन को, चचाओं को, सबको ये करते थे हर घर में, कि वो बाबी क्यों बनना शुरू हो जाते हैं, गर्मी है सर्दी है, और उसके ऊपर सीखें चढ़ती रहती हैं। तो चूँकि हमारे बहुत सारे दुम्बे हो जाते हैं, बहुत सारे हम लोग हैं, तो एक अपने घर के हम 5 भाई हैं और हर बंदा 3 दिन चाचा करता है, तो 20-25 दुम्बे होते हैं। तो हमें तो करते करते सारा दिन लगे रहते हैं। पहले कलेजी आती रहती हैं, फिर गोश्त चढ़ जाता है, वो फिर उसकी कढ़ाई बनना शुरू हो जाती है। इसका मतलब है गोश्त खोर ज़्यादा लग रहे हैं आप? तो बस वो कहते हैं ना कि पठान कहता है कि गोश्त जला हुआ हुआ तो गोश्त होता है। अच्छा नईर साहब, थोड़ा मुख्तलिफ
کہ آپ بھی روایتی دمادوں کی طرح سسرال سے ناراض ہیں. جب آپ کی صلح تھی تو کیا بھابھی بچوں کو لے کے سسرال عید ملنے جاتے تھے؟ ملنے تو خیر کیا مطلب کہ ظاہر ہے کہ میں جب پاکستان آیا تو میری ساس تو یہاں پہ اللہ میاں کو پیاری ہو چکی تھی، اور جو ہمارے چچا ہیں، جو میرے چچا بھی تھے، بلکہ جب میں پاکستان آیا تو وہ چونکہ گھر میں اکیلے تھے، اور عمران خان پہلے کرکٹ کے لیے کھیل رہا تھا. میں بڑے عرصے بعد پاکستان واپس آیا تھا 1990-91 میں. تو میری واحد میری جو بیوی تھی ان کی واحد بیٹی تھی، تو ان کی طبیعت بھی کچھ آخری 10-15 سال خاصی ناساز رہی، تو ہم انہی کے پاس ہی رہے تھے کیونکہ ان کے پاس اور کوئی ہی نہیں تھا، تو ان کے پاس ہم ہی رہے تھے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جانے کا تو کوئی سوال ہی پیدا ہوتا ہے، لیکن اب بھی اگر ہوتے تو میں ضرور جاتا ہوں کہ میرے چچا ہیں. میں ناراضگی تو خیر پتہ ہے یا نہیں ہے، لیکن ایک ایسے چیزوں کے موڑ آ جاتے ہیں کہ جس میں سیاست کے اندر پھر بڑی خاندانوں کے اندر تلخیاں ہونا ایک عام سی بات ہے. مطلب اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن سیاست جب آ جاتی ہے، الیکشن آ جاتے ہیں، تو شروع میں میاں والی میں بھی ہم نے یہی دیکھا ہے. اچھا، جب آپ اپنے سسرال رہتے تو سالیاں اور ساس جو ہیں وہ آؤ بھگت کرتی تھیں؟ نہیں، اصل میں نے بتایا نا کہ جب آپ اس گھر کو آپ ہی چلا رہے ہو، فرض کیا میں تو جب آیا تو اس گھر کو میں ہی چلا رہا تھا، کیونکہ اس کو اور کچھ تھا ہی نہیں وہاں پہ. تو اس میں ہم او بھگت کرتے رہتے تھے. جو بندہ آئے تو او بھگت کا تو میں ویسے ہی مجھے شوق ہے، میری عادت ہے، میرا مشغل ہے. عمران خان کے گھر کو آپ خود چلاتے رہے ہیں، اس کے دوستوں کو، اس کے تعلق والوں کو اکاموڈیٹ کیا آپ نے. آپ کی بڑی اچھی دوستی تھی عمران خان سے، کزن ہونا اپنی جگہ پر، لیکن اس کے علاوہ آپ دوست تھے. دنیا گھومی آپ نے اس کے ساتھ، بلکہ پارٹی جو ہے وہ اس کی تنظیم سازی آپ نے کی، اور آپ کے ہی فیصلے چلتے تھے. پھر اختلافات کی وجہ کیا بنی؟ نہیں، پہلے تو خیر ساری چیزیں اس طرح نہیں ہوتی جس طرح نظر آتی ہیں. وہ کہتے ہیں ناحق ہم مجبوروں پر تہمت مختاری کی. عمران بہت بڑا آدمی ہے، اس کی سوچ ہے، اور اتنی جو ٹاورنگ پرسنالٹیز ہوتی ہیں نا، وہ کبھی کوئی کسی کی سوچ لے کے نہیں چلتے. ان کی سوچ اپنی ہوتی ہے. ان کی زندگی کے اندر یہ کلیئرٹی ہوتی ہے ان کو کہ انہوں نے کہاں جانا ہے یا کہاں جانے کی کوشش کرنی ہے. باقی میں ایک رول یہ تھا کہ عمران خان نابلد تھے سیاست میں. جب آئے تو میرا خیال تھا کہ میں ان کو کم از کم کوئی بندہ استعمال نہ کرے. وہ بالکل کوڑا کاغذ تھے سیاست کے جب 96 کے اندر وہ قدم رکھا. اور میرا خیال ہے کہ جو میرے اور عمران کے تعلقات ہیں وہ کئی جہتوں کے. ایک تو ہماری ایک عمر ہے، ہم فرسٹ کزن ہیں، اور پھر ہماری جو ہے ایک دوسرے کے اوپر ایک جو کم از کم ایک خاص تعلق جو ہے بہت ایک حد سے آگے بڑھ گیا. سیاست میں آنے کے بعد تو بہت زیادہ ایک دوسرے پہ ڈپینڈنٹ ہو گئے. میں تو خیر کیا ڈپینڈنٹ ہوتا، میری تو سیاست میں کوئی اتنا شوق ہے نہیں پریکٹیکل پالیٹکس میں آنے کا. تو وہ ان کا تھا اور وہ ہو گیا. لیکن مگر ہو جاتا ہے جب ایسا ہوتا ہے تو بس یہ لڑائی نہیں لیکن تحریک انصاف میں کیا نہیں ہوتی. بس ٹھیک ہے، کچھ ایسی بندے کے جتنے آپ قریب ہو نا تو آپ کی حساسیت زیادہ ہوتی ہے. تو چھوٹے سے ہی چیزوں پہ بندے کو ٹھیس پہنچتی ہے اور بندہ ایک دوسرے سے دور ہو جاتا ہے. پھر ایسی تعلقات ٹوٹتے نہیں ہیں، ٹوٹ جائیں تو پھر بڑا جو ہے نا بہت پھر ان کو جڑنا ناممکن ہوتا ہے. اچھا، لیکن کہا جاتا ہے کہ جی تحریک انصاف میں سارے فیصلے آپ کے ہوتے تھے. نہیں، بالکل نہیں، قطع نہیں ہو سکتا. یہ ممکن ہی، میں نے بتایا نا کہ اب عمران خان ایک بہت ایک بڑی ایک بہت دیکھو ایک پورا نام تھا دنیا میں ان کا. سیاست میں تو آ گیا لیکن اس سے پہلے تو وہ کرکٹ کی وجہ سے مر جائے خلائق تھے. بڑے کرشماتی لیڈر تھے، کرشمات میں تھا بے پناہ. اور پوری جہاں کرکٹ کھیلی جانی تھی وہاں پہ تو ان کو آسمان دوتا سمجھا جاتا تھا. سیاست آنے سے پہلے ان کا تو لیکن اور وہ بڑے انڈیپینڈنٹ ذہن کے آدمی ہیں. یہ ٹھیک ہے کہ جس بات کو انہیں پتہ نہ ہو تو اس میں وہ تھوڑا سا جو ہے پیچھے جو ہے جس کو کہنا چاہیے کہ وہ لگتا یہ ہے کہ آپ کی بات سن رہے ہیں اور فالو کر رہے ہیں. اور اس وقت فالو بھی کرتے ہیں جب تک ان کو خود کلیئرٹی ہوتی ہے. جب ان کو کلیئرٹی صحیح یا غلط جب ہو جائے نا تو پھر وہ بڑے انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں.
ایک اور نیچرل بات ہے بڑے آدمی کی.